देखिए सूरत-ए-हाल तो उलझी हुई है, इसमें कोई शक नहीं है कि लोगों के अपने-अपने तरीक़ाकार हैं कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स को इंटरप्रेट करने के। जो मेरा अपना ज़ाती ख़्याल है वो ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वे आउट हर सिचुएशन में देता है, और यहाँ पर आपको ग्राउंड रियलिटीज़ देखते हुए, ये देखते हुए कि इस वक़्त क्या सूरत-ए-हाल है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस हैं, और उनकी वजह से अगर कॉन्स्टिट्यूशन को इस तरीके से उसके अंदर जो वे आउट दिए हुए हैं, जैसे 254 है फॉर इंस्टेंस, तो उसको इस्तेमाल करना कोई गलत नहीं होगा। नेवरदलेस ये बात दुरुस्त है कि आर्टिकल जो जो कॉन्स्टिट्यूशन है बुनियादी तौर पर तो 90 दिन का टाइम देती है, लेकिन उसके बाद भी तो और चीजें हैं कॉन्स्टिट्यूशन में जिनको देखा जा सकता है। 254 को आप अगर देखें तो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टू सी व्हाट इट सेज। Failure to comply with requirement as to time does not render an act invalid. अब वो ये कह रही है कि अगर कोई काम कॉन्स्टिट्यूशन एक वक्त पे करने को कहती है और अगर आप उससे कंप्लाई नहीं करते, यानी इंपॉर्टेंट थिंग इज कि ये होगी तो नॉन कंप्लायंस, मगर वो अगर एक्ट उस वक्त के बाद हो जाएगा तो वो वैलिड ही होगा। तो इससे ज्यादा मैं नहीं समझती कि जगह कॉन्स्टिट्यूशन दे सकती है इस पॉसिबिलिटी को कि ग्राउंड रियलिटीज में अगर कोई रीजंस हैं ऐसे जो काबिल कबूल हों, ऐसे जो कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी हों, तो फिर जगह तो दे रही है वो। अब नॉन कंप्लायंस अगर है, एंड आई विल आल्सो ऐड हियर कि लोगों को ये बड़ी जल्दी होती है हर चीज पे सबवर्जन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। नॉन कंप्लायंस और सबवर्जन में बड़ा डिफरेंस है, सो वो आर्टिकल 6 नहीं लगेगा, मगर नॉन कंप्लायंस के जो भी पॉलिटिकल या लीगल कॉन्सिक्वेंसेस हैं जिन्होंने नहीं कंप्लाया वो भुगतेंगे। अब दूसरी चीज आप देखें कि इलेक्शन कमीशन की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इलेक्शन कमीशन की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वक्त पे इलेक्शन कराए जाए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दूसरे लोगों की है। वक्त देना और वक्त पे इलेक्शंस कराना ये दूसरों की, उसका काम सिर्फ ये है कि फेयर एंड फ्री इलेक्शंस हों और लॉ अंडर द लॉ, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं कहा इन अकॉर्डेंस विद लॉ, यानी इलेक्टोरल लॉज जो हैं। अगर इलेक्शन कमीशन किसी बुनियाद पर ये समझती है कि मैं नहीं करा सकता, अगर इलेक्शन कमिश्नर या कमीशन ऑन द होल ये समझता है, तो फिर ये इस बात को कंसिडर करना जरूरी है उन अदालतों के लिए अगर इनके पास अल्टीमेटली ये क्वेश्चन जाता है ऑफ इंटरप्रिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड टू डिक्लेयर वेदर देयर इज अ वे आउट of the constitutional provisions that require the elections to be held in 90 days. ये बात मैं कह रही हूँ। दूसरी चीज मैं इसमें एक और ऐड करना चाहूंगी कि मैं ये समझती हूँ कि अगर इलेक्शन कमीशन मसलन कोई जवाब देता है सिक्योरिटी का, मैं वो मानने को तैयार नहीं हूँ। सिक्योरिटी कोई वजह नहीं है कि ये इलेक्शन ना करा पाए, और ना ऐसी सूरत हाल इस मुल्क में नजर आ रही है। बुरी सूरत हाल होगी टू सम एक्सटेंट, लेकिन वो सूरत हाल नहीं है कि इलेक्शन हो ही नहीं सकते। हाँ, ये मैं मानती हूँ कि इनके पास पैसा नहीं है इलेक्शन कराने को, ये मान सकती हूँ बात। ये बात मैं जरूर मानती हूँ कि इलेक्शंस इकट्ठे होने चाहिए, फेयर और फ्री नहीं होंगे अगर पहले प्रोविंशियल असेंबलीज के हो जाएं और जो फेडरल गवर्नमेंट है उसकी इंटरफेरेंस ऐसी होने का इम्कान हो कि वो इलेक्शंस फेयर ना हो, और फिर उसके बाद जब नेशनल इलेक्शंस होंगे तो फिर उसकी फेयरनेस पर भी यहाँ जहाँ प्रोविंशियल असेंबलीज ऑलरेडी बैठी हुई हैं वहां तो केयर टेकर्स नहीं आएंगे। सो ये बात मैं मानने को तैयार हूं कि दीज मे बी ग्राउंड्स ऑन विच देयर कुड बी अ कंसिडरेशन, लेकिन ये लीगल मामला अब रहा नहीं, ये सारा सियासी मामला हो गया है। और इसमें न सिर्फ ये कि अदालतों को वे आउट ढूंढना है, बल्कि सियासत में जो लोग हैं सियासतदानों को वे आउट ढूंढना है। और वे आउट जो है ये मेरी पर्सनल है, इससे बहुत सारे लोग डिसएग्री कर सकते हैं, वो पंचायतियों से हो नहीं होगा, वो मीडिएटर्स ढूंढने से नहीं होगा, वो होगा आपकी अपनी असेंबलियों में, आपके अपने पार्लियामेंट के अंदर, और इसका वे आउट इनको निकालना पड़ेगा गिव एंड टेक कर करके। और मैं यहाँ पर मैं खत्म करती हूँ, बट आई हैव अदर कमेंट्स रजा इफ यू अलाउ मी लेटर। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। रजा एक मिनट जी, अभी आपने बात की कि सिर्फ ये अदालत में नहीं होगा,
اس کے علاوہ بھی راستے ڈھونڈنے پڑیں گے. اب کچھ راستے تجویز کیے جا رہے ہیں. جی مثال کے طور پر آج وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اس ملتوی ہونے کے اعلان کے بعد پی ٹی آئی کو دعوت دی کہ جی آئیں مل کے بیٹھیں اور ہم اس مسئلے کو حل کریں. اسی طرح سے سول سوسائٹی کا ایک گروپ جو ہے وہ ملاقاتیں کر رہا ہے. انہوں نے سب سے پہلے عمران خان سے ملاقات کی اور یہ رپورٹ ہوا کہ جی انہوں نے کافی لچک دکھائی تو اور وہ کچھ اور لوگوں سے بھی مل رہے ہیں. تو یہ کتنی لچک انہوں نے دکھائی ہے اور ان کو کرنا کیا چاہیے؟ دیکھیے آئی ایم گلیڈ کہ لا منسٹر نے یہ آفر کیا ہے اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ جو سول سوسائٹی کے گروپ گئے تھے وہ ان گڈ فیتھ گئے تھے اور یہ بتانے گئے تھے کہ اس چیز سے بہت تشویش ہو رہی ہے. میری تشویش یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل ٹرموائل جو ہے یہ لوگوں کے انسانی حقوق کو بہت بری طریقے سے افیکٹ کر رہا ہے. مختلف اور اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتی بٹ وہ اتنی سیویئر ہے سچویشن اس وقت ملک میں, انسانی حقوق کی ریئلائزیشن لوگوں کی نہیں ہو پا رہی. لیکن میں یہ جو لچک کی بات ہے نا, مشکل یہ ہے میری کہ میں تو لوگوں کے الفاظ پہ نہیں ان کے کانڈکٹ پہ جاتی ہوں. دیکھیے جوائنٹ سیشن ہو رہا تھا سینٹ میں, پی ٹی آئی آلریڈی ان کے لوگ ہیں بھی اور وہ سینٹ اٹینڈ بھی کرتے ہیں, انہوں نے سینٹ کو بائیکاٹ نہیں کیا. جوائنٹ سیشن میں آتے تو میں سمجھتی کہ یہ جو لچک کی بات ہو رہی ہے یہ واقعی جینوئن لچک تھی اور میری ایڈوائس ان کو یہی ہوتی کہ آئیے پارلیمنٹ کا ایک حصہ تو ابھی کام کر رہا ہے نا, جوائنٹ سیشن میں آئیے. دیٹ وڈ ہیو بین دا فرسٹ اسٹیپ. آئی وڈ ناٹ سے کہ یہ ایک دم کچھ ہو جاتا اس سے, مگر آپ کی لچک کا بھی پتہ چلتا اور آپ کو اپرچونٹی ملتی پارلیمنٹ میں بیٹھ کر ایک ان کی باتوں کے اوپر. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ گلے شکوے کرتے, دے کوڈ ہیو پراپرلی اٹیکڈ the government for جو یہ میڈیا کے تھرو کر رہے ہیں, یہ پارلیمنٹ میں کرتے ہیں ان کو آ کے جوائنٹ سیشن میں اور وہاں سے پھر معاملہ شاید چل پڑتا. تو جینوئن لچک کا مجھے نہیں پتا کہ ابھی پیدا ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. دوسرے گورنمنٹ کی طرف سے بھی یہ آفر آئی ہے لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جوائنٹ سیشن میں ہم نے جو ایک بڑی کڑی قسم کی اور جو ایک رانا ثناءاللہ صاحب نے اسپیچ کی اس میں لچک نہیں تھی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی تک لچک نہیں آئی لیکن ان کو یہ اندازہ ضرور ہو رہا ہے کہ وے فارورڈ نہیں مل رہا اور وے فارورڈ ان کو جو ملنے کی امید ایک طرف کو تھی کہ شاید ہماری بات جو ہے اور ہمارا موقف جو ہے وہ عدالتیں لے کے آگے چلیں گی, وہ طرف بھی اب میرا خیال ہے تھوڑی سی اس بات پر سمجھ میں اس کو بھی آ گئی ہے کہ اتنا آسان نہیں ہے ٹو گیٹ واٹ دے وانٹ. اور میرا خیال میں حکومت کو بھی یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اتنا آسان نہیں ہوگا ڈیفائی کرنا اوپنلی ایک اپوزیشن کی رائے کو. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کے لیے بیٹھنا ضروری ہے لیکن میں یہ بھی سمجھتی ہوں آن دی ادر ہینڈ